बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 19 जुलाई बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से बहुत बड़ी खबर सामने आई है। मुस्लिम लीग नून की मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक जो दरख्वास्त है नज़रसानी, जिसको फौरी तौर पर रजिस्ट्रार ऑफिस ने बग़ैर एतराज़ लगाए काबिल समात करार देते हुए उसका नंबर लगाया था, उस पर जस्टिस मुनीब अख्तर साहब और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जो फिल फॉर समात से और उसको समात के लिए मुकर्रर करने से इनकार कर दिया है। सीनियर सहाफ़ी हैं, उनकी जानिब से ये दावा किया गया है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मेंबरान असम्बली हैं जिन्होंने अपने मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक बयान हल्फी जमा करवाए हैं, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि एडहाक जजेस की तकर्री से मुतल्लिक अहम पेशरफ सामने आई है, और वो शिबली फराज जो कि अपोजिशन लीडर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेट में, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ़, उनकी जानिब से एक ख़त लिखा गया है चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को। और उस ख़त में जो मुतालबा किया गया है, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ़ सेनेट शिबली फराज ने चेयरमैन जुडिशल कौंसिल और चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाजिसा के नाम ख़त में जुडिशल कौंसिल से एडहाक जजेस की तजवीज़ मुस्तरद करने का मुतालबा कर दिया। आज चूँकि 2 बजे इजलास होने जा रहा है जुडिशल कमीशन का, और हो सकता है कि आज 2 जजेस की हद तक एडहाक जज उनको मुंतखब करने के हवाले से मंजूरी भी हो जाए। ख़त में शिबली फराज ने कहा कि एडहाक जजेस तकर्री से यही तासुर जाता है कि यह सब एक जमात के लिए किया जा रहा है। एडहाक जजेस की तकर्री से यह तासुर नहीं जाना चाहिए कि यह अदलिया में एक जमात के ख़िलाफ़ आरा को बैलेंस करने की कोशिश है। मुस्तकिल जजेस की तकर्री के बाद ज़ेर इल्तवा मुकदमात को वजूद बनाकर एडहाक जजेस की तकर्री नहीं हो सकती। उन्होंने कहा कि एडहाक जजेस तकर्री की तजवीज़ उसी दिन आई जब सुप्रीम कोर्ट ने 8-5 से PTI के हक़ में फ़ैसला दिया। एडहाक जजेस की सिलेक्शन के लिए कोई शफाफ तरीक़ाकार नहीं अपनाया गया। अल जिहाद ट्रस्ट केस के बाद किसी एडहाक जज की 3 साल के लिए तकर्री नहीं हुई। सुप्रीम कोर्ट में मुस्तकिल जजेस की तकर्री हाल ही में मुकम्मल की गई है। सेनेटर शिबली फराज ने कहा कि जुडिशल कमीशन की मुशावरत के बगैर ही जजेस की सिलेक्शन की गई। शफाफ तरीक़ेकार के बगैर जजेस की तकर्री मज़ीद परेशान कुन है। ज़ेर तजवीज़ जज रिटायर्ड मकबूल बाकर निगरान हुकूमत में वज़ीर आला रहे। इसी तरह ज़ेर तजवीज़ जज तारिक मसूद ने PTI सपोर्टर्स की मिलिट्री कस्टडी को केस को तूल दिया। और ज़ेर तजवीज़ जज मज़र मियाँ खेल ने PTI और रहनुमाओं पर आर्टिकल 6 लगाने के रिमार्क्स दिए और इख्तलाफी नोट लिखा। शिबली फराज ने ख़त में लिखा कि सुप्रीम कोर्ट में सिविलियन का मिलिट्री ट्रायल, 8 फरवरी इलेक्शन केस और हाल ही में PTI पर पाबंदी के मामलात ज़ेर इल्तवा हैं। ऐसी सूरत हाल में रिटायर्ड जजेस की तकर्री से संजीदा और जायज़ खदशात जन्म लेने लगे हैं। मौजूदा चीफ जस्टिस की कलील मुद्दत मुलाजमत में ज़ेर इल्तवा केसेस में कोई खातिर खा कमी नहीं आई, बल्कि केसेस में इजाफा हुआ है। ज़ेर इल्तवा केसेस का मामला आने वाले चीफ जस्टिस पर छोड़ दिया जाए। उन्होंने कहा कि एडहाक जजेस की तकर्री में कोई शकूक व शुबहात नहीं होने चाहिए। पाकिस्तानी अवाम आज़ाद और बग़ैर मुदाखलत के अदलिया के स्टेक होल्डर्स हैं। मैं अवाम पाकिस्तान बार कौंसिल और मुतअद्दिद बार कौंसिल्स की तर्जमानी कर रहा हूँ। एडहाक जजेस की तकर्री अवाम में अदलिया में मुदाखलत का तासुर दे रही है। जब काजी फाजिसा साहब जुडिशल कमीशन के मेंबर थे तो जजेस तकर्री में वो शफाफियत पर जोर देते थे, और अब अचानक उनकी जानिब से ऐसा कहना या इस तरह के जो उनकी जानिब से एडहाक जजेस की तकर्री पर ज़ोर देना, ये दुरुस्त नहीं है और इसको हर सूरत रोका जाना चाहिए। और ये कहा गया है कि जो ज़िम्मेदारी बनती है मुअज़्ज़ज़ अदालतों की कि वो आइन और कानून के मुताबिक अपनी ज़िम्मेदारियाँ निभाएं, और किसी सूरत भी वो रिटायर्ड जजेस जिनके ऊपर शकूक व शुबहात का इज़हार किया जा चुका हो माजी में भी, उनकी तैनाती नहीं होनी चाहिए। साथ खैबर पख्तूनख्वा बार कौंसिल के मेंबरान ने सुप्रीम कोर्ट में एडहाक जजेस की तैनाती की मुखालफत कर दी, जबकि मेंबरान ने एक करारदाद भी मंजूर की है। खैबर पख्तूनख्वा सूबाई बार कौंसिल में बाकायदा तौर पर करारदाद मंजूर हुई है एडहाक जजेस के ख़िलाफ़। खैबर पख्तूनख्वा बार कौंसिल के मेंबरान जिनमें अली ज़मान, वकार अहमद, अकबर ख़ान और सैयद फरीद शामिल है, उन्होंने करारदाद मंजूर करते हुए सुप्रीम कोर्ट में एडहाक जजेस की तैनाती की मुखालफत की है। करारदाद का मतन है कि फ़ैसले पर आइनी और अखलाकी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, इसलिए ना सिर्फ नामज़द रिटायर्ड जजेस एडहाक जज बनने से इनकार कर दें, बल्कि जुडिशल कमीशन और पार्लिमानी कमेटी भी एडहाक जजेस की मंजूरी ना दे। और उनकी जानिब से कहा गया कि किसी सूरत भी जो चूँकि इस वक्त तक जस्टिस मुशीर आलम साहब और जस्टिस मकबूल बाकर साहब वो पहले ही ख़ुद को अलग कर चुके हैं और उन्होंने माजरत कर ली है,
اس وجہ سے ایڈ ہاک ججز کی تعیناتی سے متعلق پاکستان تحریک انصاف کے بھی خدشات، پاکستان بار کونسل کے 7 ممبران کا سپریم کورٹ جانا، لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسیشن اور پروفیشنل گروپ کے سربراہ حامد خان کا تگڑی پریس کانفرنس کرنا، کراچی بار ایسوسیشن اور سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کا، اور پھر بلوچستان بار کونسل بلوچستان ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کی جانب سے بھی باقاعدہ طور پر اس کی کے حوالے سے جو سامنے مطالبہ آیا ہے کہ کسی صورت ایڈ ہاک ججز کی تعیناتی نہیں ہونی چاہیے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آج جو اجلاس ہونے جا رہا ہے اس میں کیا پیش رفت سامنے آتی ہے۔ مخصوص نشستوں سے متعلق پاکستان تحریک انصاف نے 38 آزاد اراکین کے وابستگی فارم الیکشن کمیشن میں جمع کروا دیے ہیں۔ 3 جو ممبران ہیں صاحبزادہ محبوب سلطان، مبین عارف اور ریاض فتحانہ، وہ بیرون ملک ہیں۔ صاحبزادہ محبوب سلطان اور مبین عارف کے وابستگی فارم پارٹی کو موصول ہو چکے ہیں، جو آج جمع ہوں گے۔ 38 کے جمع ہو چکے ہیں، 3 کے رہتے تھے جس میں سے 2 کے فارم پاکستان تحریک انصاف کے پاس جمع ہو چکے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف آج ان کو الیکشن کمیشن میں جمع کروائے گی، جبکہ ایک جو پاکستان تحریک انصاف کے ریاض فتحانہ ہے ان کا جو فارم ہے وہ بھی آج ہی پاکستان تحریک انصاف یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ یہ 2 فارم تو بیرون ملک والے پہنچ چکے ہیں، لیکن ایک فارم جو ہے وہ آج موصول ہو جائے گا اور وہ بھی جمع کروا دیا جائے گا۔ تو 41 کے 41 جو ممبران ہیں وہ اپنے جو بیان حلفی ہیں وہ جمع کروا چکے ہیں، اور ٹوٹل پاکستان تحریک انصاف کے 91 جو ممبران اسمبلی ہیں اس میں سے 2 ممبران کو جس میں اہم عہدیدار تھے پاکستان کے سنی اتحاد کونسل کے سربراہ حامد خان صاحبزادہ حامد رضا، انہوں نے جمع نہیں کروایا چونکہ وہ انہوں نے سنی اتحاد کونسل پہ الیکشن لڑا تھا، تو وہ اپنا کیس مضبوط رکھنے کے لیے ان کو سنی اتحاد کا ہی رہنے دینا چاہتے ہیں، اور اس وجہ سے ان کو شامل نہیں کیا گیا۔ آج الیکشن کمیشن آف پاکستان نے دوبارہ یہ اجلاس طلب کیا ہوا ہے مخصوص نشستوں سے متعلق، اور دیکھنا یہ ہے کہ اب دوبارہ جو اجلاس بلایا گیا ہے اس میں یہ جو تمام معاملات ہیں یہ کیسے آگے کس طرف جاتے ہیں، اور امید یہی ہے کہ، اور یہاں تک بھی ذرائع کی خبر آئی ہے کہ الیکشن کمیشن انتظار کرے گا تفصیلی فیصلے کی، اور میں نہیں سمجھتا کہ الیکشن کمیشن کے پاس کوئی بھی ایسا مینڈیٹ ہے کہ وہ سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ آج کے فیصلے سے آپ کے پاس 15 دن ہیں، اور اس کے باوجود اگر کوئی اس سارے کے سارے معاملے پر مزید کوئی ٹائم گین کرنا چاہتا ہے یا مزید انتظار کرنا چاہتا ہے، تو سپریم کورٹ اپنے فیصلے میں لکھ دیا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف یا جس کو بھی کوئی مسئلہ ہو تو وہ ہمارے پاس آ سکتا ہے، تو پاکستان تحریک انصاف جائے گی اور ہر صورت آئین اور قانون کے مطابق معاملہ سامنے آئے گا۔ اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے سربراہ نواز شریف نے ایک درخواست دائر کی، اور وہ درخواست تھی نظر ثانی کی، جس کو باقاعدہ طور پر نمبر الاٹ ہوا۔ رجسٹرار آفس نے کوئی اعتراض نہیں کیا، حالانکہ اعتراض یہ بنتا تھا کہ جب تک تفصیلی فیصلہ نہ آ جائے تو تفصیلی فیصلے سے پہلے کہ ایسی کوئی درخواست دی جا سکتی ہے۔ اب جو اہم پیشرفت سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ تفصیلی فیصلے سے پہلے ان کی درخواست کو رجسٹرار آفس نے نمبر تو لگا دیا تھا، لیکن اس کو فی الفور کمیٹی میں پیش کیا گیا قاضی فاضل صاحب کی جانب سے، اور تاکہ کمیٹی اس کو سماعت کے لیے مقرر کرے۔ عبدالقیوم صدیقی یہ جیو نیوز کے رپورٹر ہیں اور مسلم لیگ نون کے بڑے قریبی سمجھے جاتے ہیں۔ یہ پہلے میں ان کی آپ کو بتاتا ہوں کہ انہوں نے کیا لکھا ہے۔ کہتے ہیں جی کہ مخصوص نشستوں کے اکثریتی فیصلہ کے خلاف مسلم لیگ نون کی نظر ثانی کی درخواست پر نمبر لگا کر 3 رکنی ججز کمیٹی کو بھجوائی گئی۔ 2 ارکان کا کہنا تھا کہ ہم جیسے محنتی ججوں کو چھٹی بھی کرنا ہے، ہم 2 ماہ کی چھٹیوں پر جا رہے ہیں، اور بہانہ یہ بنایا کہ ابھی تک تو تفصیلی وجوہات بھی نہیں آئیں، لہٰذا 2 ماہ بعد جب ہم چھٹیاں کر کے واپس آئیں گے تو تب یہ نظر ثانی درخواست مقرر کی جائے۔ یہ ہے پورا سچ۔ یہ عبدالقیوم صدیقی اس بات کو وہ انڈورس کر رہے ہیں جو پاکستان تحریک انصاف دعویٰ کر رہی تھی کہ جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے فوری طور پر ان کی جو درخواست ہے اس کو سماعت کے لیے مقرر کرنے یا بینچ کو واپس بلانے سے انکار کر دیا، اور انہوں نے فوری طور پر سماعت کی استدعا مسترد کر دی۔ اب عارف جو قمر میکن یہ بھی صحافی ہیں، ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ نون لیگ نے مخصوص نشستوں کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کیا، جسے آج ڈائری نمبر لگا تھا، اور وہ کہتے ہیں کہ ججز کی 3 رکنی کمیٹی نے 2-1 کی اکثریت سے اپیل سماعت کے لیے مقرر کرنے کی مخالفت کر دی، اور وہ کہتے ہیں ہمارے ذرائع کے مطابق چیف جسٹس قاضی فاضل صاحب نے اپیل سماعت کے لیے مقرر کرنے کی حمایت کی۔ اپیل سماعت کے لیے مقرر نہ کرنے کی وجہ مختصر فیصلہ بتایا گیا، جبکہ فیصلہ کیا گیا کہ تحریری اور تفصیلی فیصلہ آنے تک اپیل سماعت کے لیے مقرر نہ کی جائے، جو ریویو ہے۔
जजेस की 3 रुकनी कमेटी इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर तरीन जजेस चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा, मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर पर मुश्तमिल है। तो वो इस बात की तस्दीक कर रहे हैं जो मुस्लिम लीग नून से जुड़े जियो के सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, उनकी जानिब से 2-1 का कहा गया। और अल्टीमेट वो काजी फ़ायज़ साहब के बारे में तो ऐसा नहीं ना कह सकते चूँकि काजी साहब तो छुट्टियों पे जा नहीं रहे, तो उन्होंने इनडायरेक्ट कहा है मुनीब अख्तर साहब और मंसूर अली शाह साहब का, जबकि कमर मैकन और बाकी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बाकी साफ़ी हैं वो ये दावा कर रहे हैं कि मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब ने 2-1 से मुखालफत की है कि ये केस समाअत के लिए मुकर्रर नहीं होना चाहिए, ताकि अगर ये केस समाअत के लिए मुकर्रर हो जाएगा तो अभी तक तो तफसीली फ़ैसला नहीं आया, जब तक तफसीली फ़ैसला नहीं आया तो कैसे रिव्यू पिटिशन सुनी जा सकती है। अब ये 12 जुलाई के फ़ैसले के ख़िलाफ़ रिव्यू है जो 18-19 जुलाई को कहा जा रहा है मुकर्रर करने को, और एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 13 जनवरी के फ़ैसले के ख़िलाफ़ फरवरी में रिव्यू फ़ाइल हुआ था और वो आज तक समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हुआ। देखते हैं ये मामला आगे किस तरफ जाता है। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।